from New York, Late Night Show with Mike Siddiqui. Assalamu alaikum and welcome to the show. साहिबों, पाकिस्तान के अंदरूनी और बैरूनी दुश्मनों की बड़ी तमन्ना है कि इमरान खान और जनरल बाजवा में किसी तरीके से कोई झगड़ा पैदा हो जाए। अच्छा, डीजी आईएसआई के तकर्रुर पर दोनों के दरमियान में तरीक़ेकार पे थोड़ा सा इख्तिलाफ था, शख्सियत पर कोई इख्तिलाफ नहीं था। जो मेन चीज़ है कि अगर वो ये कह रहे होते कि नदीम साहब जो है सही नहीं है और किसी और को लाइए, इमरान खान का ये ऑब्जेक्शन होता है, ऐसी कोई ऑब्जेक्शन नहीं थी। तरीक़ेकार पे इमरान खान साहब को ये एतराज़ था कि देखिए, क्योंकि ये प्राइम मिनिस्टर का राइट है, उसका इस्तेहक़ाक़ है, तो ये आप नहीं, मैं तय करूंगा। और फौज ने पहले से कैसे किसी को तय कर लिया और उसका अनाउंस कर दिया, तो ये नहीं होना चाहिए, जो एक मुनासिब बात है। अच्छा, लेकिन इस बात पर दोनों रहनुमाओं ने बैठ के तफसील से 2-2.5 घंटे बात की और वो इस एग्रीमेंट के साथ वो मीटिंग ख़त्म हुई कि हम जो भी फैसला करेंगे वो एक दूसरे की म्यूचुअल रिस्पेक्ट रखते हुए करेंगे, आइन के मुताबिक करेंगे। ये है उसका लुब्बे-लुबाब। अच्छा, अब इस बात को मीडिया को तो फंसाना चाहिए कहने को। अच्छा, जो पाकिस्तान के दुश्मन हैं, जिनकी लाइनें इंडिया से मिलती हैं, जो चाहते हैं किसी सूरत हुकूमत गिर जाए और उनको कोई मौका मिल जाए, जो माशाल्लाह लग जाए, कोई भी अनहोनी हो जाए, तो वो शोर मचा रहे थे। उसके साथ दूसरी तरफ से वो लोग भी जो टीवी पे काम करते हैं, वो एक बात का बतंगड़ बना रहे हैं। ये एक सीधी सी बात थी, शो जरूर कीजिए, लेकिन ऐसा नहीं कीजिए कि अगर उसकी अहमियत या 15 मिनट की है तो आप 45 मिनट का शो उस पर मुख्तलिफ एंगल से घुमा फिरा के लोगों को चकरा के बात बता रहे हैं। मैं टाइम सेव करना चाहता हूं, मैं कोई भी टॉपिक हो तो मैं चाहता हूं कि सादा अंदाज से और डायरेक्ट बात करके बात जो है वो वाजे कर दी जाए। जिग जैग पिंग पोंग ये नहीं करना चाहिए। अच्छा, ये भी हकीकत है कि तारीख में पहली दफ़ा सिविल मिलिट्री ताल्लुकात जो हैं वो बहुत अच्छे हैं, एक ही पेज पर हैं, ये हकीकत है। लेकिन ये भी हकीकत है कि हमारे ताल्लुकात हमेशा इतने कशीदा रहे हैं कि किसी भी वक्त कुछ भी हो सकता है। इस सिचुएशन पे ज़्यादा गौर करना चाहिए कि हमेशा के लिए इस मसले को कैसे तय किया जाए। आपको याद होगा कि भुट्टो साहब ने जनरल गुल हसन को बुलाया और कहा कि ये पंजाब पुलिस उनका कहना नहीं मान रही है और ऐसा करो कि इनको ज़रा सबक सिखाओ और ज़रा अपनी फ़ौज लेकर आ जाओ। तो उसने मना कर दिया था जनरल गुल हसन ने। दूसरे दिन भुट्टो साहब ने उनको लंच पे बुलाया, एक तरफ ले गए, अपना एक पैक लगाया और उसके बाद का यू आर सेक्ट, फायर, बार, इनका बार फेंको। ये हुआ था। फिर जनरल टिक्का खान को बुलाया गया, उनको सीएनसी बनाया गया। अच्छा, तो ये ताल्लुकात जो हैं ये हमेशा से बड़े सेंसिटिव रहे हैं और इनको जो है हमें सही करना चाहिए। देखिए, पाकिस्तान में हुआ ये है कि एक तबके ने खास करके जो फौज से अकीदत की हद तक वो रखता है, फौज से मोहब्बत करता हूं मैं भी, करनी चाहिए, अकीदत नहीं करनी चाहिए। अकीदत में आदमी अंधा हो जाता है और जो भी उलट हो वो भी सही नजर आता है, ये नहीं करना चाहिए। अच्छा, इस तबके ने क्या किया है, इस तबके ने ये चीज सेल कर दी है बहुत सारे लोगों के जहनों में कि ये मुल्क जो है ये आइन के जरिए नहीं, फौज के जरिए ही मुत्तहिद रह सकता है, वरना ये तबाह हो जाएगा। ये सोच पैदा करने वाले लोग बड़े मुजरिम हैं। इन लोगों से ये पूछिए कि अगर इस मुल्क को आइन ने नहीं फौज ने मुत्तहिद रखना है तो फिर पाकिस्तान 2 लख्त क्यों हुआ? पॉइंट नंबर 1। पॉइंट नंबर 2, तो फिर आइन की क्या जरूरत है? बादशाहत ले आइए, जैसे पिछले अदवार में होती, जो आजकल दुनिया में मुमकिन नहीं है। अच्छा, अब देखिए, जब ये सोच आ जाए जहन में कि जनाब आइन नहीं फौज मुत्तहिद रख सकती है, तो फिर क्या होता है
کہ آپ کے وہاں کسی بھی شعبے میں، چاہے وہ عدلیہ ہو یا پارلیمنٹ ہو، پولیس ڈپارٹمنٹ ہو، کوئی کہیں ترقی نہیں ہوتی. کیوں؟ ایک بے چینی اندر اندر بڑھتی رہتی ہے، ٹھیک ہے نا. اور فوج کے خلاف نفرت بھی بڑھتی چلی جاتی ہے. اور سیاستدان جو ہیں وہ بھی یہ جان چکے ہیں ایک عرصے سے کہ فوج چاہے گی تو ہمیں حکومت ملے گی، فوج نہیں چاہے گی تو ہمیں حکومت نہیں ملے گی. اس طرح سے کیا ہوتا ہے، ان کے جمہوری رویے جو ہیں وہ بھی پسمردہ ہو جاتے ہیں، اور وہ سمجھتے ہیں کہ اصل طاقت کا سرچشمہ عوام نے یہ ہیں، ان کی طرف جاؤ. اب آپ حقیقت پسندی سے اس کا جائزہ لیجئے سچائی کے ساتھ. پاکستان کی دونوں بڑی سیاسی جماعتیں، سیاسی جماعتوں کا کام ہوتا ہے سیاست میں حصہ لینا. وہ کہاں پیدا، ان کی لیڈرشپ کہاں سے آئی، وہ کہاں پیدا ہوئی؟ بھٹو صاحب آرمی کے لوگوں کی گود میں بیٹھے تھے، اسکندر مرزا، ایوب خان، اس سے ان کا سفر شروع ہوا ہے، ٹھیک ہے نا. پھر نواز شریف، وہ جنرل جیلانی ہو یا جتنے بھی جنرلز تھے، وہ بھی وہیں کی پیداوار ہیں، وہ بھی وہیں کی پیداوار ہیں. کیوں؟ ان کے اندر اب وہ کوئی جمہوری رویے تھوڑی پنپے پلے بڑے ان دونوں پارٹیز میں. وہ ایک آپ کو پتا ایسے چل رہی ہیں جیسے کہ اپنے بزنس، پرائیویٹ بزنس چلتے ہیں. کیوں؟ ان کو احساس ہو گیا تھا کہ ہمیں یہاں سے NOC ملے گا تو ہمیں اقتدار مل جائے گا. تو یہ بہت بڑا نقصان ہوا ہے. جو قوم یہ سوچنے لگے کہ یہ ملک متحد رہے گا فوج کے ذریعے، ڈنڈے کے ذریعے، تو پھر متحد کیوں نہ رہے، ہم کیوں الگ ہو گئے؟ اگر آئین کی بالادستی ہوتی، اگر ہم آئین کے تحت چلیں، آئین کے تحت رکیں، سزا جزا کا فیصلہ آئین کے تحت ہو، جنرل کی ہاں یا نہ میں نہ ہو، تو ملک ترقی کرتا ہے. لیکن اگر آپ کہیں کہ نہیں، آئین نہیں، فوج ملک کو متحد رکھی ہوئے، تو یہ بہت بڑی بھول ہے، بہت بڑی نادانی ہے، سادگی ہے. اور اس سادگی کا نقصان اٹھاتے آئے ہیں اور اب تک اٹھا رہے ہیں. اب تو چاہیے کہ اپنے ذہن کو بدلیں. پرائم منسٹر کو پورے اختیارات ہونے چاہیے کہ وہ DGI کا تقرر کرے یا CNC کا، کسی کے بھی جو بھی اس کے اختیارات ہیں اس کو مکمل طور پہ ملنے چاہیے. یہ نہیں ہونا چاہیے کہ وہاں سے روک دیا جائے اور آپ بے بس ہو جائیں. نہیں، اس طرح سے گاڑی نہیں چلتی کہ آپ نے دونوں کو چھوڑ رکھا. ایک پٹری پہ 2 ٹرینیں چل رہی ہیں، تو وہ جب قریب آئیں گی ٹکرائیں گی تو حادثہ ہوگا. تو یہ وقت ہے کہ ہمیں چاہیے کہ ہم ذرا ہوش حواس سے کام لیں. کچھ لوگ کہتے ہیں کہ آپ فوج کو برا بھلا نہ کہیے اور فوج پہ انگلی نہ اٹھائیے، ٹھیک ہے نا. یہ غلط عقیدت ہے، یہ غلط ہے. میں فوج کی حمایت کروں گا جب بھارت اس سے دشمنی کرے گا یا پاکستان میں بیٹھے ہوئے رہنے والے پاکستانی پولیٹیشین اور جرنلسٹ انڈیا کی لائن پر آ کے فوج کو برا کہیں گے، تو میں فوج کے دفاع کے لیے کھڑا ہوں گا. یہ میری ڈیوٹی ہے. ہاں، جب فوج آئین کے خلاف بات کرے گی تو میرا فرض ہے کہ میں سامنے آ کر ان سے کہوں کہ جناب یہ بات غلط ہے. اگر سیاستدان چوری کر رہے ہیں تو ان جرنلز کے اثاثے بھی چیک کیجئے، ان کو بھی سزا دیجئے. یہاں پہ آپ غلط ہیں، یہاں پہ آپ صحیح ہیں. اور پاکستان پہ فوج کی نہیں، آئین کی بالادستی ہونی چاہیے. تو آپ لانگ ٹرم چلیں گے. یہ میرے خیالات ہیں. آپ مجھ سے اتفاق بھی کر سکتے ہیں اور آپ میری بات کو نامنظور بھی کر سکتے ہیں. جو بھی کیجئے عزت و احترام کے ساتھ کیجئے. اپنے خیالات سے نوازیے. آپ سب کا بہت بہت شکریہ. شب بخیر.